बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। PIA फोकर 27 जो कि तुर्बत एयरपोर्ट से चला गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से कराची रवाना होने को तैयार खड़ा था। रवानगी से कबल जहाज़ में मामूल के मुताबिक ऐलान किया गया कि तमाम मुसाफिर अपने अपने सीट बेल्ट बांध लीजिए, हम अपने सफ़र के लिए रवाना होने वाले हैं। इस एयरक्राफ्ट में 33 मुसाफिर और अमले के 5 अफराद थे। शाम 5:30 बजे ये जहाज़ अपनी मंजिल कराची की तरफ बढ़ने लगा और 6:30 बजे उसे कराची लैंड करना था। प्रवास के उड़ने के 20 मिनट बाद एक जवान उठा और कॉकपिट की जानिब बढ़ा। एयर होस्टेस खालिदा अफरीदी ने गुजारिश की कि सर आप अपनी नशिस्त पर तशरीफ़ रखें, आपको कॉकपिट में जाने की इजाज़त नहीं। मना करने के बावजूद वो होस्टेस को धक्का देते हुए कॉकपिट तक पहुंच गया और पिस्टल निकालकर पायलट अजीज़ खान से कहने लगा कि तुम मेरे हुक्म के पाबंद हो और खिलाफ वर्जी की सूरत में तुम्हें ख़तरनाक नताइज का सामना करना पड़ेगा। उसी लम्हे इस दहशतगर्द के 2 साथी भी उठ खड़े हुए और पिस्टल निकालकर जहाज़ के मुसाफिरों पर तान लिया। उनमें से एक के पास बारूद से भरे पैकेट्स थे। दहशतगर्द ने पायलट को हुक्म दिया कि यह जहाज़ कराची नहीं बल्कि इंडिया दिल्ली एयरपोर्ट जाएगा। दहशतगर्द ने कैप्टन अजीज़ को गालियां भी दीं और इन्हें धमकाया। कैप्टन अजीज़ ने मुसाफिरों को बताया कि यह जहाज़ हाईजैक हो चुका है और अब यह कराची नहीं बल्कि इंडिया जाएगा। दहशतगर्द ने कैप्टन को इंडिया एयर बेस राब्ता करने के लिए इजाज़त मांगने को कहा। कैप्टन ने बज़ाहिर इजाज़त मांगने की कोशिश की और साथ ही जहाज़ की सिमत भी तब्दील कर दी। जो ही सिमत तब्दील हुई तो पाकिस्तान एयर बेस हेडक्वार्टर्स में खलबली मच गई, क्योंकि रडार जहाज़ की सिमत तब्दील होने की निशानदही कर रहा था और तमाम सिग्नल ट्रेस कर लिए गए थे। पाकिस्तान एयरफोर्स के 2 फाइटर जेट्स F-16 उसी वक्त फिजा में बुलंद हुए और उनका हदफ था PIA फोकर को घेरना, जो किसी भी सूरत पाकिस्तान की सरजमीन से बाहर नहीं जा सकता था। दहशतगर्द ने पायलट को इंडियन हेडक्वार्टर्स राब्ता करने को कहा। पायलट ने हुक्म की तामील करते हुए इंतहाई शातिराना अंदाज में अपने ही हेडक्वार्टर राब्ता किया और एक मखसूस कोड भी मिलाया, जिसका मतलब था कि जहाज़ हाईजैक हो चुका है। राब्ता होते ही पायलट ने पूछा कि क्या यह दिल्ली एयरपोर्ट है। यह पूछते ही इंतहाई होशियारी के साथ राब्ता मुनक़ता कर दिया और जाहिर ये किया कि कॉल ड्रॉप कर दी गई है। पाकिस्तानी हेडक्वार्टर में ये सब सुनते ही फौरी तौर पर आला हुकाम की मीटिंग में एक एक्शन प्लान बनाया गया। उसके लिए पुलिस फोर्स की आला तरबियत याफ्ता कमांडो फोर्स से एक दस्ता बुलवा लिया गया। इसके अलावा रेंजर्स का एक दस्ता भी हाई अलर्ट था। दोस्तों, असल ड्रामा तो अब शुरू होना था। कैप्टन अजीज़ जहाज़ में मौसूल होने वाले मखसूस सिग्नल से ये जान चुके थे कि वो 2 फाइटर जेट्स के घेरे में हैं। इस बात का इल्म सिर्फ उन्हीं को था। अब उन्होंने ईंधन का बहाना बनाते हुए कहा कि जहाज़ में इतना ईंधन नहीं कि इसको दिल्ली ले जाया जा सके, इसलिए उन्हें करीब ही किसी एयरपोर्ट पर उतरकर ईंधन लेना पड़ेगा। हाईजैकर्स ने बताया कि उनका ताल्लुक बलूचिस्तान स्टूडेंट फेडरेशन से है और वो हर सूरत जहाज़ को न्यू दिल्ली ले जाना चाहते हैं। कैप्टन अजीज़ बताते हैं कि उनके पास नक्शा भी था और बार बार वो बोझ एयरपोर्ट का जिक्र कर रहे थे। उनकी बातें सुनकर पायलट ने कहा कि इंडिया का बोझ एयरपोर्ट करीब पड़ता है, वहाँ तक जहाज़ को ले जाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए इंडियन एयर बेस से इजाज़त लेनी पड़ेगी। अब अगला मरहला बोझ एयरपोर्ट राब्ता करके इजाज़त लेने का था। कैप्टन अजीज़ जानते थे कि यहाँ पास एयरपोर्ट सिंध का हैदराबाद एयरपोर्ट है। ताहम कैप्टन अजीज़ ने वहाँ राब्ता करते हुए कहा कि क्या ये बोझ एयरपोर्ट है। ये पाकिस्तानी हुकाम को उनका सीक्रेट सिग्नल था कि दहशतगर्द बोझ एयरपोर्ट उतरना चाहते हैं। जवाब में साफ सुथरी हिंदी में एक तरबियत याफ्ता ऑफिसर ने कॉल हैंडल करनी शुरू की। वहाँ से दहशतगर्दों ने उनके साथ मुज़ाकरात करना शुरू किए कि वो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ जहाज़ में 33 मुसाफिर हैं और 5 अमले के अफराद मौजूद हैं और उन्हें बताया कि हम दोनों पाकिस्तान के इंडिया के मुकाबले में न्यूक्लियर तजर्बे के ख़िलाफ़ हैं और इस हाईजैक से पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डालना चाहते हैं कि वो ये तजर्बा ना करे। इसके बाद उन्होंने जय हिंद के नारे लगाए और कहा कि वो इंडिया की मदद करेंगे और पाकिस्तान का ये जहाज़ इंडिया लेकर आना चाहते हैं, इसलिए हमें बोझ एयरपोर्ट उतरने की इजाज़त दी जाए और जहाज़ को ईंधन और मुसाफिरों को खुराक फराहम की जाए। पाक ऑफिसर ने इंतहाई होशियारी और ठोस हिंदी ज़ुबान में उनकी शनाख्त के बारे में पूछा और कहा कि उन पर एतबार क्यों किया जाए। जवाब में दहशतगर्दों ने अपना नाम, पता और एड्रेस बताते हुए कहा कि वो बलूचिस्तान में स्टूडेंट फेडरेशन से ताल्लुक़ रखते हैं। सिक्योरिटी अफसरान ने कुछ ही लम्हों में उनका डाटा हासिल कर लिया। कुछ देर बाद उनको बताया कि प्रधानमंत्री से बात करने के बाद उनकी दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया है। ये सुनना था कि खुशी से दहशतगर्दों ने जय हिंद और जय भारत माता के नारे लगाए,
جبکہ دوسری جانب ہیڈ کوارٹر سے بھی جے ہند کے نعرے لگائے گئے۔ کیپٹن عزیز کو اپنے افسروں کی جانب سے اس ڈرامے کا علم تھا، مگر وہ خاموشی سے بیٹھے رہے۔ اس دوران پائلٹس کو کال کر کے ہنگامی طور پر تمام جہاز ایئرپورٹ سے ہٹانے کا حکم دیا گیا۔ شکار کرنے کے لیے جال تیار کیا جا رہا تھا۔ پولیس آفیسرز نے ایئر بیس کی جانب جانے والے تمام راستے بند کر دیے۔ کمانڈوز اور رینجرز کے جوان الرٹ کھڑے تھے۔ آفیسرز کی نظریں سکرین پر تھیں کیونکہ جہاز حیدرآباد کی حدود میں داخل ہو چکا تھا۔ کیپٹن عزیز کمال ہوشیاری اور ذہانت کے ساتھ جہاز کو اور بلندی پر لے گئے اور وہاں جہاز کو ایک ہی زون میں گھماتے رہے اور ظاہر یہ کرتے رہے کہ وہ انڈیا جا رہے ہیں، جبکہ فائٹر جیٹس ان کا پیچھا کر رہے تھے اور ان کی تمام حرکات کو مانیٹر کر رہے تھے، جس کا کیپٹن عزیز کو بخوبی علم تھا۔ اس وقت ایئرپورٹس کی تمام لائٹس بند کر دی گئیں اور ساتھ ہی پورے شہر کی بجلی بھی بند کر دی تاکہ دہشت گرد اندھیرے میں علاقہ نہ پہچان سکیں۔ اس وقت ایئر بیس سے سبز ہلالی پرچم اتار کر انڈیا کا جھنڈا لہرا دیا گیا۔ ہیڈ کوارٹر سے ہدایات ہندی میں دی جانے لگیں اور کیپٹن عزیز جہاز کو لے کر ریڈار سگنل فالو کرتے ہوئے جعلی بوچ ایئرپورٹ پر لینڈ کرنے والے تھے۔ ایئرپورٹ خالی تھا۔ وہاں دہشت گردوں نے انڈیا کا پرچم لہراتے دیکھا تو جے ہند کے نعرے ایک بار پھر بلند کیے اور کیپٹن عزیز کو برا بھلا بھی کہا۔ یہاں ہمارے پاک سرزمین کے جوان جہاز کے اترنے کا تعاقب کر رہے تھے۔ جہاز کے لینڈ کرتے ہی اندھیرے میں آرمی اور کمانڈوز نے گاڑیاں جہاز کے آگے کھڑی کر دیں تاکہ جہاز ٹیک آف نہ کر سکے۔ عملے کے روپ میں 3 اہلکار بات چیت کے بہانے بغیر ہتھیار کے جہاز میں داخل ہوئے۔ وہ پولیس فورس کے تربیت یافتہ خطرناک کمانڈوز تھے جنہوں نے رضاکارانہ طور پر جہاز میں بغیر ہتھیاروں کے داخل ہونے پر خود کو والنٹیئر کیا تھا۔ انہوں نے انڈین فورس کی وردی میں ٹھوس ہندی لہجے میں دہشت گردوں سے بات کرنا شروع کی اور انہیں بتایا کہ یہ انڈیا ہی ہے اور وہ اس وقت بوش ایئرپورٹ پر کھڑے ہیں۔ دہشت گرد ایندھن اور خوراک چاہتے تھے لیکن بات چیت طویل ہوتی جا رہی تھی۔ تینوں اہلکاروں کا ہدف تھا کہ وہ جہاز کے اندر کی صورتحال کا جائزہ لے سکیں، خاص طور پر وہ شخص جس کے پاس بارود کے پیکٹس تھے۔ وہ ان کے پاس موجود ہتھیاروں کا بھی جائزہ لینا چاہتے تھے تاکہ ایکشن کی صورت میں جہاز میں موجود عملے اور مسافروں کو کس طرح محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ ایک اہلکار نے دہشت گردوں کو قائل کیا کہ آپ پہلے سے ہی انڈیا میں ہیں، اس لیے مسافروں کو یہاں اتار کر آپ دلی چلے جاؤ۔ تاہم رات 11 بجے جہاز سے مسافر اترنے لگے۔ مسافروں کے نکلنے کی دیر تھی کہ چاروں طرف سے رینگتے ہوئے خاموشی کے ساتھ یہ پاکستانی آرمڈ فورسز کے جوان جہاز کے دونوں دروازوں سے داخل ہوئے اور اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے دہشت گردوں پر دھاوا بول دیا۔ اللہ اکبر کے نعروں نے دہشت گردوں کو خوفزدہ کر دیا کہ یہ انڈیا میں اللہ اکبر کے نعرے کس طرح بلند ہو گئے۔ بدحواسی میں ایک دہشت گرد نے فائر کیا جو ضائع گیا۔ اس کے بعد ریکارڈ کے مطابق 2 منٹ کے اندر اندر دہشت گردوں کو باندھ کر قابو کر لیا گیا۔ وہ حیران تھے کہ یہ بوچ ایئرپورٹ پر اللہ اکبر والے کدھر سے آ گئے۔ چیف کمانڈو نے آگے بڑھ کر بندھے ہوئے دہشت گردوں کی آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، ویلکم ٹو پاکستان۔ کیپٹن عزیز خاموشی سے اپنی نشست پر بیٹھے یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے اور وہ بڑے آرام سے اپنا بیگ اٹھا کر دہشت گردوں کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھ کر جہاز سے اترے۔ اس سارے ڈرامے کے ہیرو کیپٹن عزیز کو اعزازی میڈل دیے گئے، اس لیے کہ انہوں نے انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا تھا۔ کوڈ ورڈنگ میں بات سمجھانا، خود ہی جہاز کو بلندی پر لے جانا اور ایندھن نہ ہونے کا بہانہ بھی انہوں نے خود ہی بنایا تھا۔ اس مشن میں حصہ لینے والے پولیس فورس، رینجرز، کمانڈوز اور ان کے سربراہان کو بھی اعزازات سے نوازا گیا۔ 17 سال بعد تینوں دہشت گردوں کو 28 مئی کو سزائے موت دے دی گئی۔ کیپٹن عزیز کی ذہانت اور عقل مندی نے پاکستان کو بڑے نقصان سے بچا لیا۔ صحافیوں کے سوالات پر انہوں نے جواب دیا کہ اگر یہ دشمن سمجھتے ہیں کہ ہم موت سے ڈرتے ہیں تو وہ یہ جان لیں کہ مسلمان موت سے کبھی نہیں ڈرتا اور شہادت تو ان کے لیے انعام ہے۔ ان کو یہ خبر ہو جانی چاہیے کہ جس ملک کے بیٹے اتنے دلیر اور جان نثار ہوں اس وطن کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اب اگلی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔